दौरा न्यूजी लैंड के लिए पाकिस्तान का T20 स्क्वाड किन किन प्लेयर्स पर मुश्तमिल होगा, इसके हवाले से बड़ी अपडेट है। और क्या अहमद शहजाद अब पाकिस्तान टीम में वापस आ रहे हैं, इसके हवाले से जो सूरत हाल है कि आखिर ये कैंपेन क्यों चलाई जा रही है। 15 छक्के अहमद शहजाद के सोशल मीडिया पर और चंद जो यूट्यूबर्स हैं या चंद जो टीवी चैनल्स हैं उनकी स्क्रीनों पर घूम रहे हैं, लेकिन 21 छक्के लगाने वाले, 20 छक्के लगाने वाले, 17 छक्के लगाने वालों को कोई नहीं पूछ रहा। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके अलावा कोयटा ग्लैडिएटर्स का एक और टॉप खिलाड़ी PSL 9 में उनसे अलग हो रहा है, और इसके हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज खुद शेयर की है कि न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान का जो T20 स्क्वाड है इसका ऐलान नेशनल T20 कप 2023 के इख्तिताम के बाद होना था, ताकि टूर्नामेंट में जिन जिन प्लेयर्स ने ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया है उनको टीम में लाया जाए। गो के इस बात का इम्कान बहुत था कि साइम अयूब को लाया जाएगा, और अभी भी इस बात का इम्कान बहरहाल मौजूद है जो कि दौरा ऑस्ट्रेलिया के लिए पाकिस्तान के टेस्ट स्क्वाड में शामिल किए गए हैं। लेकिन अहम सवाल ये है कि अहमद शहजाद के हवाले से बहुत बड़ी कैंपेन चलाई जा रही है, और क्या वाकई अहमद शहजाद दौरा न्यूजीलैंड के लिए पाकिस्तान के T20 स्क्वाड में वापस आ रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। गुज़श्ता 3 साल की कारकर्दगी का स्टेट्स जो हैं वो सामने लाए जा रहे हैं, लेकिन उनमें से जो 9 इनिंग्स के लिए हैं उन 3 सालों में जिसके बारे में ज़्यादा बताया जा रहा है, उनमें से 4 इनिंग्स वो हैं जो कि हालिया नेशनल T20 कप 2023 के शुरू के जो 4 मैचेस थे, चारों में 50 बनाने में कामयाब रहे थे, लेकिन उसके बाद अगली 3 इनिंग्स में वो कामयाब नहीं हो सके हैं। इसके ऊपर ज़्यादा बात करने से पहले आपको ज़रा अपडेट कर दूं कि PCB ने आज ऐलान किया है कि 13 दिसंबर को पाकिस्तान के सिलेक्टर्स बैठेंगे, इस हवाले से फ़ैसला करेंगे, मुशावरत करेंगे कि किन किन प्लेयर्स का तरबियती कैंप बुलाया जाए, किन्हें कैंप में बुलाया जाए। इसके बारे में 13 दिसंबर को बड़ी मीटिंग होनी है पाकिस्तान के सिलेक्टर्स की। वहाब रियाज शेयर करेंगे जो कि चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी ही हैं। इसके अलावा 25 दिसंबर को पाकिस्तान टीम का जो कैंप है वो लगाने का फ़ैसला किया गया है, और पाकिस्तान टीम के स्क्वाड का जो हतमी फ़ैसला होगा वो 2 जनवरी को किया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान टीम 3 जनवरी से लेकर 7 जनवरी तक आखिरी टेस्ट मैच खेलेगी ऑस्ट्रेलिया में। उसके बाद न्यूजीलैंड चली जाएगी और पाकिस्तान टीम का 2 जनवरी को ऐलान हो जाएगा। अब यहाँ जो सवाल पैदा होता है कि क्या वाकई ऐसे ही है कि जिस तरह कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के जो डोमेस्टिक क्रिकेट में बड़ी परफॉर्मेंस देंगे सबसे पहले उनको तरजीह दी जाएगी। अगर ऐसा है तो साहबजादा फरहान जो कि गुज़श्ता 3 सालों में पाकिस्तान के टॉप स्कोरर हैं, हर इवेंट में बड़ी कारकर्दगी दिखाते हैं, और अभी जो टूर्नामेंट जारी है उसमें वो सबसे ज़्यादा रन्स करने वाले खिलाड़ी हैं। 356 रन्स बना चुके हैं, 1 सेंचुरी और 3 50 बनाई हैं 9 इनिंग्स में, और वो 20 छक्के लगा चुके हैं। लेकिन ओपनिंग बैट्समैन साहबजादा फरहान के बजाय अहमद शहजाद की छोटी टीमों के खिलाफ जो 4 50 प्लस इनिंग्स हैं उनको सराहा जा रहा है। उनके 15 छक्कों का वावेला हर जगह हो रहा है, लेकिन 20 छक्के लगाने वाले साहबजादा फरहान को कोई नहीं पूछ रहा। 20 छक्के लगाने वाले मोहम्मद हारिस की बात नहीं हो रही, 17 छक्के लगाने वाले इफ्तिखार अहमद की बात नहीं हो रही, और टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले यासिर खान की बात नहीं हो रही, जो कि 21 बार गेंद को बाउंड्री लाइन के बाहर फेंक चुके हैं, और वो दूसरे टॉप स्कोरर हैं साहबजादा फरहान के बाद, उनकी बात भी नहीं हो रही। लेकिन सारा फोकस है अहमद शहजाद के ऊपर। ये बाकायदा एक कैंपेन है जो कि स्टार्ट की गई है। मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा कि अहमद शहजाद को नहीं लाना चाहिए टीम में, लेकिन एक आपको अगर इंसाफ देना है या सही बात करनी है तो फिर सबके लिए करनी चाहिए। अगर आपको 4 50 ज़्यादा अजीज़ हैं तो उसके बाद वो खिलाड़ी जिसने 4 50 की हैं वो ज़्यादा अहम है एज ए ओपनर, या फिर वो खिलाड़ी जिसने 1 सेंचुरी भी की हुई है, 3 50 भी की हुई हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टूर्नामेंट का टॉप स्कोरर है। अगर यहाँ पर मैं साहबजादा फरहान का स्ट्राइक रेट बताऊँ आपको 176.24 है, जबकि अहमद शहजाद का स्ट्राइक रेट 135 है। 135 उस नेशनल T20 कप में जहां पर दीगर बैट्समैन 170 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट से रन्स कर रहे हैं। इफ्तिखार अहमद का स्ट्राइक रेट 172 है। तो इस तरह जो दीगर खिलाड़ी हैं जैसे मोहम्मद हारिस है उनका 158 है, लेकिन हम वावेला कर रहे हैं 135 वाले स्ट्राइक रेट के हामिल अहमद शहजाद के लिए, जो कि मेरे ख्याल में एक सरासर नाइंसाफ़ी है। और इस हवाले से सिलेक्टर्स को भी सोचना पड़ेगा
کہ وہ اس میڈیا کمپین کے پریشر میں آ کر کیا واقعی کوئی غلط فیصلہ کریں گے، کیونکہ احمد شہزاد کو مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ ان کی جو پرفارمنس ہے نیشنل T20 کپ میں محض 4 اننگز میں، تو ان کو بھی وقت دینا چاہیے۔ پاکستان سپر لیگ میں اگر وہ آتے ہیں، ان کی کارکردگی دیکھی جائے، اس کے بعد انہیں موقع دیا جائے، کیونکہ نیشنل T20 کپ کی بنیاد پر، ان کی کارکردگی کی بنیاد پر آپ صحیح فیصلہ نہیں کر سکتے۔ یہاں پر 18 ٹیمیں ہیں اور 18 ٹیموں کے جو بولرز کا حال ہے، جو یہاں کے بیٹسمین ہیں، تو اس کا جو حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کی وجہ بڑی مثال یہ بھی ہے کہ افتخار احمد، جنہیں پاکستان ٹیم میں اوورز تک نہیں ملتے، بڑی مشکل سے انہیں کبھی کبھار 1-2 اوور دیے جاتے ہیں، وہ اب تک کا ٹورنامنٹ کا دوسرا ٹاپ وکٹ ٹیکر ہے۔ 15 وکٹیں حاصل کی ہیں۔ سہیل خان 17 وکٹوں کے ساتھ سر فہرست ہیں اور افتخار احمد 15 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ کس لیول کی کرکٹ ہو رہی ہے نیشنل T20 کپ 2023 میں۔ تو اس میں اگر 4 50 کی بنیاد پر آپ یہ کہیں کہ احمد شہزاد اب پاکستان ٹیم کا لازمی جزو ہونا چاہیے، تو میرے خیال میں یہ سراسر غلط ہے۔ اگر رنز کی اسٹرائک ریٹ کی بات کرنے ہیں تو پھر صاحبزادہ فرحان کہیں زیادہ مستحق ہیں۔ ان کی کارکردگی سب کے سامنے ہے، مسلسل پرفارم کر رہے ہیں، نہ صرف اس نیشنل T20 کپ میں بلکہ پاکستان ون ڈے کپ میں، قائد اعظم ٹرافی میں، گزشتہ سال، اس سے گزشتہ سیزن میں ہر سال پرفارم کر رہے ہیں۔ لیکن ہم احمد شہزاد کی حالیہ جو 4 اننگز ہیں ان کو لے کر ہر جگہ پھر رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ غلط ہے۔ لیکن بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ 13 دسمبر کو وہاب ریاض کی جو سلیکشن کمیٹی ہے وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کن کن پلیئرز کو بلاتی ہے تربیتی کیمپ میں، اور اگر احمد شہزاد کی واپسی ہوتی ہے تو میرے خیال میں یہ کسی حد تک، کم از کم اس بات کو ہم نہیں کہہ سکیں گے، یہ کسی حد تک ناانصافی ہوگی ان پلیئر کے ساتھ جنہیں دھوکہ دیا جا رہا ہے کہ ہم ڈومیسٹک جو پلیئرز ہیں جو اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں ان کو لیں گے، لیکن در حقیقت یہاں پر بھی چوائس کی جائے گی۔ یہاں پر یہ کہا جائے گا کہ اگر ہماری پسند کے کھلاڑی نے اچھی پرفارمنس دے دی ڈومیسٹک کرکٹ میں تو لایا جائے گا، لیکن اگر کھلاڑی ہماری پسند کا نہ ہوا، جیسے افتخار جو باقی کھلاڑی ہیں، صاحبزادہ فرحان ہیں یا دوسرے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صاحبزادہ فرحان کو بھی فوری طور پر پاکستان میں موقع دیا جائے، لیکن میں یہ کارکردگی کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ناانصافی ہے کہ ایک کھلاڑی سب سے زیادہ رنز کر چکا ہے، دوسرے سے زیادہ چھکے لگا چکا ہے، سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ اس کا ہے، اس کی بات نہیں ہو رہی، لیکن جو چوتھے نمبر پر ہے، چوتھا ٹاپ اسکورر ہے، اسٹرائک ریٹ سب سے کم ہے، ایوریج سب سے کم ہے، اسی کی بات کی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ سراسر ناانصافی ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر پارٹی نہیں بننا چاہیے، جو کھلاڑی ہے اس کی داد دینی چاہیے جب وہ پرفارمنس دے، جب نہیں دے رہا تو حقائق بھی بتانا چاہیے، نہ کہ کسی ایک کی طرفداری کرنی چاہیے۔ تو یہ تو ہے پاکستان کے سلیکشن کمیٹی کے حوالے سے جو فیصلہ ہے پاکستان کے دورہ نیوزی لینڈ کے لیے جو T20 اسکواڈ آئے گا، لیکن اس کے علاوہ جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا ایک اور ٹاپ کھلاڑی انہیں چھوڑ کر جا رہا ہے، محمد نواز، جو کہ گزشتہ ایڈیشن میں ٹاپ بولر تھے کوئٹہ کے۔ اب گو کہ ان کی پرفارمنس ورلڈ کپ 2023 میں اچھی نہیں رہی ہے، ایشیا کپ 2023 میں اچھی نہیں رہی ہے، لیکن کوئٹہ کے لیے ان کا بہرحال کردار تھا، وہ بھی اب اپنی ٹیم کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، جو اطلاعات آ رہی ہیں۔ اور پاکستان سپر لیگ کا جو آنے والا سیزن ہے اس میں بہت کچھ چینج ہو رہا ہے، بہت سارے آئیکن پلیئر جو ہوا کرتے تھے اپنی ٹیم کے، وہ ٹیمیں چھوڑ رہے ہیں، اماد وسیم اور محمد عامر کراچی کنگز سے الگ ہو رہے ہیں، اس طرح اور بہت سارے کھلاڑی ہیں۔ افتخار احمد کی پہلے ٹیم چینج ہوئی ہے، اس بار پھر چینج ہو گئی، ریلی رساؤ کی ٹیم چینج ہو رہی ہے، حسن علی کی ٹیم چینج ہو رہی ہے، تو اس طرح بہت ساری چینجنگز اس بار دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ اور اب ان چینجوں میں ایک جو چینج ہے وہ یہ بھی ہے کہ محمد نواز اب کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے کھیلتے ہوئے دکھائی نہیں دیں گے۔